शालोम एवरीवन, मैं इवेंजलिस्ट शीरी कामरान एक दफ़ा फिर से आप सब की खिदमत में हाजिर हूँ एक नए मैसेज के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। और मेरा दिल खुदावंद की बेहद शुक्रगुजारी से भरा है कि खुदावंद ने एक दफ़ा फिर हम सबको ये मौका दिया कि हम उसके कलाम की खूबसूरत बातों को सीखें और जानें और अपनी ज़िंदगियों को हमेशा उसके कलाम के मुताबिक ढालने वाले बने। मेरा दिल खुदावंद की बेहद शुक्रगुजारी से भरा है इस खूबसूरत साल के इस आखिरी महीने में खुदावंद ने हमें ये मौका दाखिल हो और उसकी शुक्रगुजारी करें कि खुदावंद ने जिस तरह से सारा साल हमारी मदद और हिफाजत की, साल के इस आखिरी दिनों में भी हम उसके आमद के इस खूबसूरत दिनों को बड़ी खूबसूरती के साथ मनाने वाले बने और खुदावंद में और ज़्यादा मजबूत होते चले जाए। मेरी दुआ है आप सब के लिए कि आप हमेशा खुदावंद में इसी तरह से बढ़े, तरक्की करें और रूहानी जोर में आगे बढ़ते चले जाए। आज के कलाम की तरफ हम बढ़ेंगे। आज बहुत ही खूबसूरत टॉपिक के साथ एक दफ़ा फिर से हम उसके कलाम को सीखेंगे। इमसाल 22 बाब उसकी 6 आयत में लिखा है, लड़के की उस राह पर तरबियत कर कि जिस पर उसे जाना है, वो बूढ़ा होकर भी उससे नहीं मुड़ेगा। जी हाँ, आज हम बहुत ही ख़ास और इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो कि हमारी बच्चों की तरबियत को लेकर है। आज हम देखेंगे कि हम अपने बच्चों की तरबियत किस तरह से कर रहे हैं, हमें अपने बच्चों की तरबियत कैसी करनी चाहिए और हम आज के दौर में अपने बच्चों को किस तरह से रूहानी ग़िज़ा दे रहे हैं, किस तरह से उन्हें रूहानी तरक्की में आगे बढ़ा रहे हैं। बीइंग अ पेरेंट हमें इस बात को जानना है, हमें इस बात को सीखने की ज़रूरत है कि हमें अपने बच्चों को किस तरह से अपने साथ लेकर चलना है ताकि वो मसीही तालीम के बारे में जाने। आज हम अपने बच्चों को क्या सिखा रहे हैं, हम आज इस बात पर गौर करेंगे। क्या आज हमारे बच्चे दुनियावी तालीम के साथ रूहानी तालीम भी हासिल कर रहे हैं? क्या वजह है कि हमारी कौम के बच्चे आज भी ईमान में कमज़ोर रह जाते हैं, जिसकी वजह से मुख्तलिफ वजूहात सामने देखने को आती हैं। आज हम देखेंगे, हम 2 तरह की कैटेगरी के लोगों को देखते हैं जब हमारे बच्चे स्कूल जाते हैं। पहली कैटेगरी में हम देखते हैं कि जब हमारे बच्चे स्कूल जाना शुरू हो जाते हैं तो हम बचपन ही से अपने बच्चों को ये सिखाना शुरू कर देते हैं कि मेरा बच्चा डॉक्टर बनेगा, मेरा बेटा इंजीनियर बनेगा, मेरी बेटी टीचर बनेगी या एक्सेट्रा। हम उनके जहनों में इस चीज़ को बिठा देते हैं कि हमारे बच्चों ने यही बस बनना है। हम ऐसा देखते हैं कि उन घरानों में सिर्फ और सिर्फ बच्चे को दुनियावी तालीम में तो हम बहुत ज़्यादा आगे बढ़ा देते हैं। हम इन चीज़ों पर फोकस करते हैं कि हमारे बच्चे डॉक्टर बन जाए, हमारे बच्चे अच्छी तालीम हासिल कर लें, हमारे बच्चे ये बन जाए, वो बन जाए। मगर रूहानी तालीम हमने अपने बच्चों को देनी है, हम इस चीज़ पर गौर नहीं करते जो कि हमारे बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पर आकर ही हम यही सबसे बड़ी मिस्टेक करते हैं कि हम अपने बच्चों को तालीम में तो आगे कर देते हैं, तालीम में तो हम अपने बच्चों को बहुत स्ट्रॉन्ग बना देते हैं, मगर रूहानी तालीम में हमारे बच्चे ज़ीरो रह जाते हैं, कुछ भी नहीं होते, कुछ नहीं सीख पाते। सिर्फ और सिर्फ इन चीज़ों के जिम्मेदार हमारे पेरेंट्स होते हैं, हम खुद होते हैं। और दूसरी कैटेगरी में हम देखते हैं कि जो बच्चे स्कूल्स भी नहीं जाते हैं, जो बच्चे घरों में रहते हैं, जिन घरों का ये माहौल होता है कि उनके बच्चे नहीं पढ़ पाते हैं, उनके बच्चे नहीं आगे बढ़ पाते हैं और घर में वो इस तरह का माहौल उन्हें बच्चों को दिया जा रहा होता है कि बच्चे मोहल्लों में फिर रहे होते हैं, गलियों में फिर रहे होते हैं, लड़ाइयाँ, झगड़े, गालियाँ और नशे की गंदी आदत को सीख रहे होते हैं, अपना रहे होते हैं। इनफैक्ट घरों ये माहौल होता है कि वहां पर गाली गलौच और ये सब चीजें चल रही होती हैं और बच्चा उसी माहौल में आगे बढ़ रहा होता है, उसी माहौल में वो पुख्ता हो रहा होता है, उसकी ऐसी ही परवरिश हो रही होती है। और बाद में जब बच्चे इन चीजों के आदी हो जाते हैं, जब बच्चे इन चीजों में, इस माहौल में परवान चढ़ जाते हैं, यानी कि वो सीख चुके होते हैं, इन चीजों को अपना चुके होते हैं, फिर हमारे माँ बाप इन चीज़ों के लेकर बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, फिर वो सर पर हाथ रख के रोते हैं। इन सब चीज़ों के जिम्मेदार भी पेरेंट्स होते हैं। खुदारा आज मेरी उन तमाम पेरेंट्स से गुजारिश है, कलाम में लिखा है, कलाम ये बयान कर रहा है कि
اب وقت ہے کہ ہم نیند سے جاگیں، اب ہمیں جاگنے کی ضرورت ہے، اپنے بچوں پر فوکس کریں۔ آپ کے بچے کیا سیکھ رہے ہیں؟ کلام ہمیں یہ بیان کر رہا ہے کہ لڑکی کی اس راہ پر تربیت کر کے جس پر وہ بوڑھا ہو کر بھی نہ مڑے۔ ہمیں اپنے بچوں کو ایسی تربیت دینی ہے، ہمیں اپنے بچوں کو ایسا سکھانا ہے، بچپن ہی سے اپنے بچوں کو روحانی غذا دینا شروع کر دے، بچپن ہی سے اپنے بچوں کو مضبوط کرے، بچپن ہی سے اپنے بچوں کو سکھائیں، کلام کے بارے میں بتائیں، اور اپنے بچوں کو اپنے ساتھ لے کر بیٹھے، دعا کا ماحول گھر میں بنائیں، چرچ لے کر جائیں اپنے بچوں کو، تاکہ آپ کے بچے اس روحانی ماحول میں آگے بڑھتے چلے جائیں، اس روحانی ماحول میں پروان چڑھیں، تاکہ وہ پختہ ہو جائے اور بوڑھے ہو کر بھی اس سے نہ مڑے۔ ایسا پختہ ایمان اپنے بچوں کا کر دے، وہ اتنے ایمان میں مضبوط ہو جائے کہ وہ چاہ کر بھی، چاہے جتنی مرضی تکلیفیں آئے، پریشانی آئے، بیماری آئے، دکھ آئے، تکلیفیں آئے، چاہے جو کچھ ہو، آپ کے بچے ایمان سے نہ مڑیں۔ اور امثال 29 باب اس کی 15ویں آیت میں کچھ یوں لکھا ہے، چھڑی اور تنبیہ حکمت بخشتی ہے، لیکن جو لڑکا بے تربیت چھوڑ دیا جاتا ہے اپنی ماں کو رسوا کرے گا۔ جب ہمارے بچے کچھ غلط کر رہے ہوتے ہیں، جب ہمارے بچے غلط ایکٹیویٹیز میں چلے جاتے ہیں، جب ہمارے بچے غلط راہوں پر چلنا شروع ہو جاتے ہیں، تو ہمارا کام ہے کہ اپنے بچوں کو ڈانٹے، اپنے بچوں کو روکے، اپنے بچوں کو سکھائیں کہ وہ غلط کر رہے ہیں۔ جب ہم نہیں سکھاتے اپنے بچوں کو، جب ہم اپنے بچوں کو گائیڈ نہیں کرتے، تو یہ چیزیں ہمارے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہوتی ہیں۔ آپ کے بچے تب تک وہ سیکھ چکے ہوتے ہیں، آپ کے بچے تب تک اس چیز کو اپنا چکے ہوتے ہیں، پھر ان کے لیے واپس آنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ جب آپ اپنے بچوں پر غور نہیں کرتے، آپ کے بچے نشے کی لعنتوں میں پڑ جاتے ہیں، بری روشوں میں پڑ جاتے ہیں، ماں باپ کے نافرمان ہو جاتے ہیں، اور یہاں تک کہ ہم اپنے مذہب کا بھی انکار کر دیتے ہیں۔ جب آپ کے بچے کچھ نہیں، آپ اپنے بچوں پر غور نہیں کریں گے تو یہ ساری چیزیں ہوں گی۔ خدارا آج وقت ہے کہ آج اپنے بچوں پر غور کریں، اس چیز کو جانیں، اس چیز کو سیکھیں کہ ہمیں کس طرح سے اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہے، ہمیں اپنے بچوں کو مسیحی تعلیم کے بارے میں بتانا ہے، ہم اپنے بچوں کو کلام کے ان سارے احکامات کے بارے میں بتانا ہے کہ کس طرح سے اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ اپنے بچوں کو اپنے ساتھ چرچ لے کر جایا کریں، اپنے بچوں کو اپنے ساتھ گھر میں دعا کریں، جب آپ کریں تو اپنے بچوں کو اپنے ساتھ لے کر بیٹھے، تاکہ آپ کے بچے ان چیزوں کو سیکھیں آپ سے۔ آپ اپنے بچوں کو جو کچھ بھی سکھائیں گے، جیسا نمونہ دیں گے، آپ کے بچے ٹھیک ویسا ہی کریں گے۔ آج ہمیں ان سب چیزوں کو جاننے کی ضرورت ہے اور سیکھنے کی ضرورت ہے۔ ایک بہت خوبصورت چھوٹی سی مثال میں دوں گی کہ جس طرح سے ہم گارڈن میں بہت خوبصورت پھول پلانٹ کرتے ہیں، ہم بہت پیاری پیاری چیزیں اگاتے ہیں اس میں، اور جب وہ خوبصورت پھول پلانٹ اگ رہے ہوتے ہیں، تو جب ہم ان کی دیکھ ریکھ نہیں کرتے، جب ہم ان کی اچھی کیئر نہیں کرتے، تو ان میں بہت سے کانٹے آ جاتی ہیں، جھاڑیاں آ جاتی ہیں۔ ٹھیک اسی طرح سے ہمارے بچے بھی اسی طرح سے نازک پھولوں کی طرح ہیں۔ جب ہم ان کی حفاظت نہیں کرتے، جب ہم ان کو دیکھتے نہیں ہیں، جب ہم ان کی اچھی کیئر نہیں کرتے، تو بری خواہشات، بری روشیں اور ساری وہ بری باتیں، وہ بری چیزیں ان کے اندر آ جاتی ہیں اور ان کو گھیر لیتی ہیں، ان کو اپنے کنٹرول میں کر لیتی ہیں۔ اسی لیے دعا کریں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اور ہمیشہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں کہ آپ کے بچے کیا کر رہے ہیں، ان کی دوستی کیسی ہے، ان کا میل ملاپ کیسا ہے، ان کی رفاقت کیسی ہے۔ اپنے بچوں پر نظر رکھیں اور اپنے بچوں کو خود اچھی تربیت کریں، اپنے بچوں پر نظر رکھیں، تاکہ آپ کے بچے کبھی بھی بیرا روی کا شکار نہ ہو، بلکہ خدا کے ساتھ وفادار رہیں اور وفاداری کے ساتھ مسیحی زندگی گزارنے والے بنیں۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بہت برکت دے۔ میرا ایمان ہے کہ اس کلام کے وسیلہ سے آپ نے بہت کچھ سیکھا۔ ان میسیجز کو نہ صرف خود سنیں بلکہ دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور میرے یوٹیوب چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں، اور اپنے فرینڈز کے ساتھ ان ویڈیوز کو ہمیشہ شیئر کیجیے،
اور میرا ایمان ہے کہ یہ کلام آپ سبوں کی زندگیوں میں برکت کا باعث بنے. سو خداوند آپ سب کو برکت دے. May God bless you all. Amen.